बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते हैं कि आज 26 अगस्त है और शुक्र है कि गर्मी आहिस्ता आहिस्ता जा रही है और दिन है मंगल का। बड़ा इम्पोर्टेंट दिन है क्योंकि इमरान खान की बहनें वो अडयाला जो है वो पहुंच चुकी हैं। उससे पहले एक वजाहत कि कुछ मोअज़्ज़िज़ व्यूअर्स ने हेयर स्टाइल पे एतराज़ किया है, तो मेरी दरख्वास्त है कि मेरे हेयर स्टाइल पे तवज्जो न दिया करें। जो कुछ मैं कहता हूँ वो आप सुन लिया करें। आपकी बहुत बहुत मेहरबानी। कुछ ताज़ा तरीन ख़बरें, पाकिस्तान की सूरत हाल और एक वीलॉग। ये डॉक्टर मुईद पीरज़ादा ने जो है वो इंटरव्यू किया है, एक बहुत बड़ी तारीख़दान है अमेरिका की, और उन्होंने क्रिस्टन फेयर, उन्होंने जो है वो डोनाल्ड ट्रंप और उनकी हुकूमत को चूतिया करार दिया है। आप अंदाज़ा करें कि लोग क्या कुछ बोल देते हैं, कितनी आज़ादी है, और दुनिया का सबसे ताकतवर शख्स है और उसकी एडमिनिस्ट्रेशन है। तो बहरहाल वो क्रिस्टन फेयर ने ये अल्फाज इस्तेमाल किए हैं। मैं शुक्र पढ़ रहा था कि वो पाकिस्तान में नहीं है, वरना जो जहान के जो है ना सोटे थे या डांगें थीं या उनको घसीटा जाता। बहरहाल ये अल्फाज उन्होंने इस्तेमाल किए हैं डोनाल्ड ट्रंप के लिए। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि जो है वो इजाज़ुल हक साहब, आप इजाज़ुल हक साहब को जो है वो जानते हैं कि साबिक सदर जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक के ये बड़े बेटे हैं और हमेशा इक़्तिदार की सियासत की है। नून लीग हो, काफ लीग हो, जिधर की हवा हो उधर ही ये चलते हैं, कोई ख़ास मकाम नहीं बना पाए। अब इनको लॉन्च किया गया है और इन्होंने फरमाया है कि इमरान खान चले माफ़ी नहीं मांगते, माफ़ी न मांगे तो वो जो है रिग्रेट यानी शर्मिंदगी का जो है वो इजहार कर दे तो उससे भी काम चल जाएगा। इससे पहले ख्वाजा आसिफ ने कहा कि वो पार्लियामेंट में माफ़ी मांग लें, वो कौम से माफ़ी मांग लें, वो अदालत में माफ़ी मांग लें, कुछ तो करें। यानी वो निकी जई जो है ना जो हाँ होती है वो करवाने के चक्कर में बहरहाल इजाज़ुल हक साहब जो है, हालांकि उनको पता है कि ये 50,000 की लीड से शौकत बसरा से भावल नगर से हारे हुए हैं, लेकिन बड़ी ढिठाई के साथ इनका बाप जो है कई हवालों से वो बड़े इस्लाम के हवाले देता, इस्लाम नाफिज करने की कोशिश करता। कोशिश तो वो मुनाफिकाना होती, नवाज शरीफ को खड़ा किया, नवाज शरीफ की इत्तेफाक फाउंड्री के सारे बकाया जात माफ़ किए, तो कुछ अपने बाप के 4 सितारों का ख्याल करके फॉर्म 47 न लेता है इजाज़ुल हक, लेकिन ये भी हराम की तनख्वाह ले रहा है, सूअर के कोफ्ते खा रहा है और अपने बाप के नाम को बट्टा लगा रहा है। वो कहता है कि इमरान खान शर्मिंदगी का जो है वो इजहार करें। उसके बाद अगली खबर हम डिस्कस करेंगे वो हैं चौधरी एतजाज़ एहसन। चौधरी एतजाज़ एहसन के बारे में आप देखें ना या उनके बारे में पढ़ें तो वो ज़्यादातर तारीख की राइट साइड पे खड़े नज़र आते हैं। हाँ, ये एक अलहदा बात है कि वो पीपल्स पार्टी का हिस्सा हैं, लेकिन ये बात भी आपको बता दूं कि एतजाज़ एहसन जो है वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो की पीपल्स पार्टी में शामिल हुए थे, फिर बेनज़ीर के वज़ीर दाखिला रहे। बहरहाल फिर पीपल्स पार्टी के साथ जो कुछ हुआ वो आपके सामने है। फिर वो एक माफिया बन गई, जरदारी का एक गैंग बन गई। एतजाज़ एहसन ने एक टीवी प्रोग्राम में कहा है कि अगर 9 मई की माफ़ी मंगवानी है तो 9 मई की जो माफ़ी है ना वो आईजी पंजाब मांगे, उसके जितने थानेदार हैं वो थानेदार मांगे कि वो किधर थे, सिक्योरिटी उनकी ज़िम्मे थी, वो क्या कर रहे थे उस वक्त, और जो है ना शहर में जो है वो हंगामे हो रहे थे तो वो अपनी ड्यूटी क्यों नहीं अदा कर रहे थे, वो लोगों को क्यों नहीं रोक रहे थे, और उनको आकर माफ़ी मांगनी चाहिए। अगली बात जो है ना चौधरी एतजाज़ एहसन फरमाते हैं कि आजकल छोटी सी छोटी दुकान पर सीसीटीवी जो कैमरे हैं वो लगे हुए हैं, तो कोर कमांडर पे कितने कैमरे, कोर कमांडर हाउस पे कितने कैमरे लगे हुए होंगे या आप खुद अंदाज़ा कर लें। उन कैमरों को निकाल लें, जो बंदा उस कैमरे में आता है, जो बंदा जो है ना जिसकी निशानदेही होती है उसको पकड़ें और सज़ा दें। बहरहाल ये चौधरी एतजाज़ एहसन का कहना है। उसके बाद 24 घंटों में भारत ने 2 दफ़ा राब्ता किया है सफारती तौर पर पाकिस्तान से, और उन्होंने कहा है कि वो पानी छोड़ने जा रहे हैं, बल्कि उन्होंने पानी छोड़ भी दिया है। कहा जा रहा है कि सतलज में ऊंचे दर्जे का जो है वो सैलाब है। तो ये हमारे दरमियान पहले भी मुआहदा मौजूद था, सिंतास मुआहदा, दोनों ममालिक पाबंद हैं यानी आगाह करने के। तो भारत ने बहरहाल 24 घंटों में 2 दफ़ा वो पाकिस्तान को बाज़ाब्ता तौर
پہ آگاہ کیا ہے۔ اس کے بعد ایک مزیدار خبر پاکستانی سسٹم کے لیے نئی نہیں ہے، آپ کے کانوں کے لیے نئی نہیں ہوگی، ٹی وی پہ آپ یہ دیکھیں گے نہیں کہ 1 کروڑ اور 19 لاکھ کے جو لیپ ٹاپ ہیں وہ غائب ہو گئے ہیں۔ جو وزیر اعظم کی اسکیم ہے، لوگ بڑا خوش ہوتا ہے، لیکن آپ کو پتہ ہونا چاہیے یہ آپ کے پیسے ہیں، آپ کے بچوں کو لیپ ٹاپ ملتے ہیں، یہ شہباز شریف باپ کے گھر سے نہیں دیتا، مکھیہ منتری میاں شریف کے پیسوں سے نہیں دیتی۔ بہرحال لوگ خوش ہوتے ہیں، اچھی بات ہے۔ تو 1 کروڑ اور 19 لاکھ کا ٹیکہ یہاں بھی لگا گئے اور لیپ ٹاپ غائب ہو گئے۔ اب کہہ رہے ہیں کہ کچھ ریکور ہو گئے ہیں، کچھ ریکور نہیں ہوئے۔ بہرحال شریف خاندان اور زرداری خاندان اگر دودھ میں مینگنے نہ ڈالے، دودھ میں تھوڑی سی وسکی شامل نہ کرے، حلال کو حرام نہ کرے، تو ان کے حلق سے نیچے نہیں اترتا۔ بہرحال یہ لیپ ٹاپ غائب ہو گئے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے وہ فیئر ٹرائل کا جو ہے وہ حق حاصل ہے ہر قیدی کو، یہ کہنا ہے 10A کے تحت سپریم کورٹ کا۔ لیکن ہم نے تو سنا تھا قانون اندھا ہوتا ہے، لیکن پاکستان میں تو جج ہی اندھے ہیں، ججوں کو نظر نہیں آ رہا۔ یعنی آپ اندازہ کریں، ایک تجزیہ نگار کہہ رہے تھے کہ اگر جو ہے وہ PTI کے تمام لوگوں کی سزائیں ملائیں، تمام لوگوں کی اگر ہم سزائیں ملائیں تو وہ 1000 سال سے جو ہے نا وہ بڑھ گئی ہیں، یعنی 10 جو ہے نا صدیوں سے زیادہ سزائیں ہو گئی ہیں۔ یہ فیئر ٹرائل ہے۔ کوئی پولیس والا میز کے نیچے چھپا ہوا ہے، کوئی جو ہے نا پولیس والا وہ واش روم میں گھسا ہوا ہے، کوئی پولیس والا پردے کے پیچھے کھڑا ہے اور عمران خان اور اس کے ساتھیوں کو نظر نہیں آ رہا۔ تو یہ ہاشم کاکڑ صاحب کو بتانا ہے جنہوں نے یہ ریمارکس دیے ہیں کہ اپنی منجی تلے آپ ڈانگ پھیریں، آپ دیکھیں کہ جو ہے نا آپ کے جج کیا کر رہے ہیں۔ ایک محترم ویور نے کہا ہے کہ جاوید اقبال کے بارے میں وضاحت کریں، تو جاوید اقبال شیخ یہ وہ جو ہے نا وہ جج ہیں جنہوں نے کل فیصل آباد رانا ثناءاللہ کے گھر پر حملے کیس میں وہ تقریباً 650 سال کی سزائیں سنائی ہیں۔ یہ ان کا نام ہے جاوید اقبال شیخ، یعنی وہ جج ہے۔ تو بہرحال ہاشم کاکڑ کہتے ہیں کہ جی فیئر ٹرائل وہ ہر قیدی کا حق ہے۔ تو عمران خان کو فیئر ٹرائل مل رہا ہے، یا اس کے بعد یہ جو ابھی جو باٹا ریٹ چل رہا ہے یہ فیئر ٹرائل ہے، جھوٹے گواہ اور سارا کچھ۔ بہرحال یہ سپریم کورٹ جو ہے وہ کہتی رہتی ہے۔ اس کے بعد غزہ میں جو ہے وہ ہسپتال پر بمباری ہوئی ہے اور ایک وقت میں بہت زیادہ یعنی 6 صحافی جو ہے وہ جاں بحق ہوئے ہیں اور 61 افراد وہ ٹوٹل شہید ہوئے ہیں۔ اور جو جاں بحق ہونے والے صحافیوں کی تعداد ہے یہ تقریباً ساری دنیا سے تعلق رکھتے تھے۔ آپ جانتے ہیں صحافی جو ہے نا وہ اپنی پیشہ ورانہ سرگرمیاں جاری رکھتے ہیں، ان کی تعداد ہے 244۔ اس پہ تشویش کا اظہار کیا ہے برطانیہ نے، فرانس نے، جرمنی نے کہ 244 جو ہے وہ صحافی وہ اس میں جان سے گئے۔ بہرحال 61 فلسطینی مزید جو ہے وہ شہید ہو گئے ہیں۔ اس دور میں یہ جو دور چل رہا ہے یہ جبر کا، یہ فسائیت کا، اس دور میں پبلک نیوز نے جو ہے وہ سروے کیا ہے۔ سروے کے ریزلٹس کیا ہیں؟ سروے کے ریزلٹس یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف 89%، 89% مقبول ہے۔ اندازہ کریں 89%، 100 میں سے 89 لوگ۔ دوسرے نمبر پہ نون لیگ اور کتنے پرسنٹ ہے؟ 7%۔ یہ ٹک ٹاک کے اور یہ ٹک ٹاک بنا کے پروگرام کھلی ولی بات، ایک ٹک ٹاک بنوانی ہوتی ہے، یہ چیز شروع ہو گئی ٹک ٹاک بنوائی آگے چلو، یہ چیز شروع ہو گئی ٹک ٹاک بنوائی آگے چلو۔ 7%، اتنی دوڑ دھوپ کرنے کے بعد وہ جو بندر اس درخت سے اس درخت پہ اور اس درخت سے اس درخت پہ 7%۔ پیپلز پارٹی 2%۔ اب اس کا ایک اور ثبوت ملاحظہ کریں۔ ثبوت یہ ہے کہ ملکو نے گانا گایا تھا نقدہ کو کا، اور اس میں 1-2 لائن شامل کر دی تھی کہ قیدی 804 ہوئے۔ آپ کو اچھی طرح یاد ہوگا یوٹیوب سے ملکو نے اس گانے سے 5 کروڑ اور 20 لاکھ روپے کمائے ہیں، اس گانے سے۔ جسٹ امیجن، یہ مقبولیت ہے، اس کو مقبولیت کہتے ہیں۔ جادو وہ جو سر چڑھ کے بولے۔ اب لوگ روک لیں لوگوں کو، مارے ڈانگے، مارے سوٹے کہ نہ سنے گانا،
लोग गाना सुन रहे, अभी तक सुना, अभी भी वो कमा रहा है। बहरहाल अब तक वो 5 करोड़ और 20 लाख रुपए जो है वो वसूल कर चुका है। एक कहानी जो है वो जॉन ऑरवेल का एक नॉवेल है एनिमल फार्म, ये अरशद शरीफ ने जो है वो मशवरा दिया था बहुत सारे लोगों को कि एनिमल जो है ना वो फार्म पढ़ें। एनिमल फार्म में क्या होता है? एनिमल फार्म में जानवर मिल के बैठते हैं और वो सोचते हैं कि हमारी जो भी फ़ायदे वाली चीज़ है ना वो इंसान इस्तेमाल करता है। मुर्गी कहती है अंडा मैं देती हूँ, खाता जो है वो इंसान है। घोड़ा कहता है कि दौड़ता मैं हूँ, सफ़र इंसान का तय होता है। गधा कहता है सारा दिन वज़न मैं उठाता हूँ, फ़ायदा इंसान को होता है। तो वो कहते हैं कि एक अलहदा हुकूमत बना ली जाए, मुमलिकत बना ली जाए जो सिर्फ जानवरों की हो, उसमें जानवरों के हकूक़ का जो है वो ख्याल किया जाए। ये अरशद शरीफ ने सोहराब बरकत को भी जॉन ऑरवेल का नॉवेल जो है वो किया था, यानी रिकमेंड किया था। मैं आपके लिए भी रिकमेंड कर रहा हूँ, मैंने पढ़ा है। बहरहाल जी उन्होंने अलहदा हुकूमत बना ली और फिर वहाँ पे सूअर आ गए, यानी सूअर उनसे काम करवाएं, पल पुल के सूअर जो है ना वो फिर जो आगे हाल करते हैं। सूअर आप जानते हैं कि जी जानवरों का, तो जानवर एक दिन सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि यार इससे तो अच्छा वो इंसान था जिसके नीचे हम काम कर रहे थे। इन सूअरों ने तो हमारा जीना हराम कर दिया है। ये 1947 से पहले जो लोग थे गोरे, और उसके बाद हमने जो है ना वो आज़ादी हासिल की, और आज़ादी हासिल करने के बाद मेरा ख्याल है कि हम सूअरों के चुंगल में फंस चुके हैं। ये उर्दू तर्जमे के साथ भी है जॉन ऑरवेल का एनिमल फार्म, इसको लाजमी देखना है। आपको पाकिस्तान की एक एक लाइन समझ आ जाएगी यहाँ पे क्या हो रहा है। इस नॉवेल को इमरान खान ने भी रिकमेंड किया है, इस नॉवेल को अरशद शरीफ ने जो है वो रिकमेंड किया था। ये मैंने क्यों बताया, अरशद शरीफ का नाम मैंने क्यों लिया? अरशद शरीफ का केस लगा हुआ था बड़े अरसे बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। पहले इस केस के साथ खिलवाड़ किया वो एक खिलौना था, वो एक टट पूंजिया था जो है ना इसका चीफ जस्टिस आमिर फारूक। पहले वो इस केस के साथ खेलता रहा, उसने केस नहीं लगने दिया, फिर वो सुप्रीम कोर्ट दफा हो गया, उसके बाद सरफराज डोगर आ गया, तो आज वो केस लगा। हामिद मीर लोग वहाँ पे पहुँचे हुए थे और फिर उस पे फजूल बातें हुई, फजूल गुफ्तगू हुई, और फिर जो है ना तारीख भी नहीं दी गई। केस को जो है वो टाल दिया गया और तारीख भी जो है ना उसकी नहीं दी गई। अरशद शरीफ पर 16 FIR कटाई गई। अरशद शरीफ के घर बाहर निगरानी की गई। अरशद शरीफ को यहाँ से भागने पर मजबूर किया गया। अरशद शरीफ दुबई में पहुंचा, दुबई से निकालने पर मजबूर किया गया। अरशद शरीफ को टारगेट करके कीनिया में कत्ल किया गया। अब जो FIR है उसकी माँ की FIR। पहले एक और बात समझा दूं, कितनी मुस्लिम लीगें बनी पाकिस्तान में और कितनी मुस्लिम लीगें मौजूद है अलिफ से लेकर ये तक, लेकिन जो मुस्लिम लीग थी ढाका वाली, वो कैद आज़म वाली मुस्लिम लीग थी, 1906 में बनी थी, वो कैद आज़म वाली मुस्लिम लीग थी। ठीक हो गया जी। इसी तरह PTI, कितनी PTI, परवेज खट्टर, कायशा गुल, कभी कौन, PTI इमरान खान वाली है। ठीक हो गया जी। जो FIR है वो अरशद शरीफ की माँ वाली है, जिसमें बाजवा नामजद है, जिसमें लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम नामजद है, सेक्टर कमांडर नाम, वो असल FIR है। और जब वो बीमार हुई, वो AFIC में पड़ी थी, तो वहां पे गए जनरल आसिम मुनीर साहब और इन्होंने वादा किया कि अरशद शरीफ के जो कातिल हैं वो कैफरे किरदार तक पहुंचेंगे। तो अब जनरल साहब से सवाल ये है कि वादे के बारे में कुरान में कौन सी आयत है और वादे के बारे में कुरान क्या कहता है, क्योंकि आप कुरानी आयत का हवाला देते हैं। अब मसला यह है कि उसमें बाजवा है, मसला यह है कि उसमें नदीम अंजुम है, DGIS है, मसला है कि उसमें सारे डाढ़े बंदे यानी ताकत वाले बंदे हैं। हामिद मीर ने खुद कहा है कि ये केस ताकतवर नहीं लगने देते, क्योंकि एक दफा रस्सा तैयार हो गया ना, रस्सा फिर वो साइज बन जाएगा कि ये तो रस्सा पड़ सकता है गलों में। एक को रस्सा पड़ गया तो फिर तो वो नाप हो जाएगा ना रस्से का कि सबको डल सकता है। अरशद शरीफ की मां की जो FIR है, जो बंदयाल के सामने पेश हुई और बंदयाल ने देकर 7 जज को दे दी। अब बंदयाल नहीं मरेगा, अब रिटायर है तो एक दिन मर जाएगा, बाकी भी मर जाएंगे। FIR दर्ज नहीं हुई क्योंकि उसमें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ उस वक्त के बाजवा थे,
उस वक्त का DGI नदीम अंजुम था। नदीम अंजुम के दौर में अरशद शरीफ शहीद हुआ, नदीम अंजुम के दौर में इमरान खान को गोली लगी, और ऐन जनाजे के बाद जब आधा पाकिस्तान अरशद शरीफ के जनाजे पे मौजूद था, उस वक्त नदीम अंजुम और बाबर इफ्तिखार ड्रामा कर रहे थे, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे टीवी पे, उधर अरशद शरीफ का जनाजा हो रहा था। बहरहाल क्या हुआ, तेरा वादा वो कसम वो इरादा, हम आर्मी चीफ साहब को कहेंगे कि वो किधर गए आपके वादे, कि आप इंसाफ दिलाएंगे। बहरहाल उसके बाद ये जो एक्सटेंशन वाला मामला है, इसको हुकूमत खुद फंसा रही है। अब ताज़ा तरीन इरशाद फरमाया है खुर्रम दस्तगीर ने। आप जानते हैं कि खुर्रम दस्तगीर जो है वो किसके करीब हैं और कितने जो है ना वो नून लीग के ये प्यारे हैं। वो कहते हैं जी कि नोटिफिकेशन की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि ये जो तैनाती थी, ये तैनाती थी नवंबर 2025 तक। और सिंपल सी बात है, जब उस वक्त तैनाती हुई तो उस वक्त 3 साल के लिए तैनाती हुई आर्मी चीफ की। उस वक्त तरमीम मौजूद नहीं थी, बाद में कानून में तरमीम की गई कि अब आर्मी चीफ की जो मुद्दत होगी वो 3 साल के बजाय वो 5 साल होगी। लेकिन इनकी जो तकर्री थी वो 3 साल के लिए थी। यानी मुख्तसार ये कि इन्होंने नवंबर 2025 में घर जाना है। अब मतीउल्लाह जान साहब भी यही कहते हैं कि हुकूमत खुद इसके साथ खेल रही है, वो टेस्टर लगा रही है। जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के बंदे हैं, यानी वो कहते हैं कि जी ये कंटिन्यूएशन है, ये तसलसल है, इसकी ज़रूरत ही नहीं है। हुकूमत जोर दे रही है कि इसके लिए नोटिफिकेशन की ज़रूरत है। सुलेमान अकरम राजा जैसा कानूनदान कह चुका है कि नोटिफिकेशन की ज़रूरत है, क्योंकि ये तरमीम तो बाद में हुई, कानून तो बाद में बना। ये जो है ना वो आर्मी चीफ तो जो है ना वो 23 में आ गए थे। बहरहाल इसको हुकूमत जो है वो खुद ब खुद कन्फ्यूजन का वो शिकार कर रही है, क्योंकि नवाज शरीफ का पता नहीं चलता। कभी कभी उनके पेट में इनकलाब गुड़ करता है, इस तरह चक्कर लगाता है, फिर वो वॉशरूम में चले जाते हैं, कभी इनकलाब वहाँ निकाल आते हैं, कभी पेट में रखते हैं। बहरहाल ये कन्फ्यूजन खुद हुकूमत फैला रही है। खुद हुकूमत जो है ये लोगों को मौका दे रही है बात करने का, और हमारा भी यही ख्याल है, मेरी ज़ाती राय ये है कि नए नोटिफिकेशन की ज़रूरत है। पहली तकर्री 3 साल के लिए थी, और वो 3 साल नवंबर 2025 में ख़त्म हो रहे हैं। आर्मी चीफ के आखिरी तकरीबन 90 दिन चल रहे हैं। वो बाइज़्ज़त तौर पर नवंबर में अपनी नौकरी पूरी करें और बाइज़्ज़त तौर पर जो है वो घर चले जाएं, ताकि इदारे और लोगों के दरमियान जो गलत फहमियाँ जहाँ तक पहुँच गई हैं वो कम हों। उसके बाद अगली जो तोशाखाना की समात थी अडयाला में, और वहाँ पे हस्ब मामूल इमरान खान की बहनों को बाहर रोक दिया गया। आज सुना है कि अडयाला के बाहर लोगों की भी तादाद काफ़ी ज़्यादा थी। वहाँ पे केस के लिए खड़े हुए सुलेमान सफदर साहब बड़े शानदार वकील हैं, इमरान खान के सारे केसेस लड़ते हैं, बड़े प्रोफेशनल हैं। उन्होंने शाहरुख अर्जुमंद को धमकी दी कि अगर इमरान खान की बहनें नहीं आती, अगर सहाफ़ी नहीं आते, अगर अंदर वकील नहीं आते, तो मैं इसका जो है वो बायकॉट करता हूँ, मैं केस ही नहीं लड़ता। अब उनको जो है ना वो जान के लाले पड़ गए, क्योंकि उन्होंने इमरान खान को सजा देनी है। शाहरुख अर्जुमंद ने अपने बापों के साथ रब्ता किया, बाप लोगों ने इजाज़त दे दी शाहरुख अर्जुमंद को। शाहरुख अर्जुमंद ने सुलेमान सफदर को कहा कि वो बुलवा लें, तो तीनों बहनें इमरान खान की, जब मैं ये वीलॉग कर रहा हूँ तो तीनों बहनें इमरान खान की वो अडयाला में दाखिल हो चुकी थी। अडयाला के दरवाजे पर जश्न था, कारकुन बड़े खुश थे कि बड़े अरसे बाद इलीमा खान को भी अंदर जाने दिया गया है। ये सुलेमान सफदर ने कहा कि वो केस का हिस्सा नहीं बनेंगे, लेकिन उससे पहले जो अलीमा खान ने गुफ्तगू की, वहाँ पे एक टाउट मौजूद था, उसने सवाल किया कि फैमिली का ख्याल है कि जी ज़िमनी इलेक्शन न लड़े जाएं। तो अलीमा खान इस पे भड़क उठी। उन्होंने कहा कि फैमिली का इसमें कोई किरदार नहीं है, हम इमरान खान से जो बात सुनते हैं वो बाहर आकर बता देते हैं, वो इमरान खान का पैगाम होता है, इसमें फैमिली का क्या लेना देना, फैमिली का कोई लेना देना नहीं है। और आप शरारत कर रहे हैं, आप शैतानी कर रहे हैं, क्योंकि वहाँ पे लोग भेजे जाते हैं, प्लांटेड लोग भेजे
بھیجے جاتے ہیں، وہ وہاں پہ اس طرح الٹے سوال کرتے ہیں۔ بہرحال علیمہ خان نے ان کو ڈانٹ دیا، علیمہ خان غصہ کر گئی اور انہوں نے کہا کہ میرا بھائی جیل میں ہے، میرے 2 بیٹے جو ہے وہ جیل میں ہیں، میرا جو بھتیجا ہے وہ جیل میں ہے، اور آپ کو اٹکیلیاں سوجی ہیں اور آپ فیملی کو خواہ مخواہ اس میں جو ہے وہ انوالو کر رہے ہیں۔ سسٹم کا مسئلہ کیا ہے؟ سسٹم کا مسئلہ یہ ہے کہ سسٹم کو حلالہ چاہیے۔ سسٹم ڈانگا مارے، سوٹے مارے، مقدمے کرے، 1000 سال کی قید سنا دے، اس سسٹم کو حلالی کوئی نہیں مانتا، اس کو جائز کوئی نہیں مانتا۔ اس کے لیے بھی عمران کی ضرورت ہے۔ اب سسٹم چاہتا ہے، اور یہ جو چابی والے کھلونے ہیں پی ٹی آئی کے، یہ چاہتے ہیں کہ ضمنی الیکشن میں حصہ لیں تاکہ اس کی کریڈیبلٹی بنے۔ اگر ضمنی الیکشن میں پی ٹی آئی حصہ نہیں لیتی تو کتے بھونکیں گے، پولنگ سٹیشنوں پہ جائے گا ہی کوئی نہیں۔ عمران خان نے واضح طور پہ کہا ہے کہ حصہ نہیں لینا، لیکن یہ جو یونٹ ہے بقول صدیق جان، یہ اب جو پی ٹی آئی ہے یہ ایک یونٹ ہے اسٹیبلشمنٹ کی، یونٹ کہہ لیں، گیریزن کہہ لیں، ایک دستہ کہہ لیں، وہ جو سلامی دینے والے دستے جو ہے نا، بینڈ ماسٹر یعنی بینڈ والا دستہ ہوتا ہے نا، وہ سلامی دیتا ہے، یہ بینڈ والے دستے بن چکے ہیں۔ یہ جو پی ٹی آئی کے باہر لوگ موجود ہیں، یہ بالکل وہی بینڈ والا دستہ ہے، اسلامی کے چبوترے کے سامنے سے اب بینڈ والا دستہ، ان کا دل ہے کہ جی وہ الیکشن لڑیں۔ عمران خان اس کو لیجیٹیمیٹ کرنا نہیں چاہتے، عمران خان اس کو حلالی کرنا نہیں چاہتے سسٹم کو، اور جو ہے نا وہ بڑے لوگ چاہتے ہیں کہ عمران خان اور اس کی پارٹی الیکشن میں حصہ لے۔ تو علیمہ خان نے کہا کہ یہ ہماری بات نہیں ہے، یہ عمران خان کی بات ہوتی ہے جو باہر آ کر ہم آپ کو بتا دیتے ہیں۔ اب آتے ہیں مرزا انجینئر پہ، مرزا انجینئر المعروف جہلمی۔ آپ کو پتہ ہے کہ جی بابت شاہی کو نے ان کا جو طرز تخاطب ہے، حالانکہ بہت سارے نوجوانوں نے ان سے بہت کچھ سیکھا ہے، لیکن وہ یہ جو تقوی کا یا پرہیزگاری کا زوم ہوتا ہے نا، یہ بڑا خطرناک ہوتا ہے۔ ایک وہ شرابی جو شراب پینے پہ شرمندہ ہوتا ہے، جس کو ضمیر ملامت کرتا ہے، وہ زیادہ بہتر ہے ان لوگوں سے جو تقوی کے زوم میں آ جاتے ہیں، جو اپنے آپ کو جنتی خیال کرتے ہیں۔ اب انہوں نے ریڈ لائن کراس کی ہے، انہوں نے کچھ باتیں منسوب کی ہیں کہ جو کرسچینز ہیں نا، وہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں یہ نظریات رکھتے ہیں۔ اب وہ کرسچینز مکر گئے ہیں کہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے، ہم نے تو جو ہے نا وہ یہ بالکل ہمارے نظریات نہیں ہیں آپ کے پیغمبر کے بارے میں۔ وہ کہتے ہیں کہ ہماری جان کو بھی خطرے میں ڈال دیا ہے، کرسچینز کہتے ہیں ہماری جان کو بھی خطرے میں ڈال دیا ہے۔ اچھا، یہ بھی ایک فیکٹر ہے کہ جن کے یہ خلاف تھے، یعنی مرزا جن کے خلاف تھے، جن لوگوں کے خلاف تھے، یعنی وہ جو فرقہ، وہ بھی سارے میدان میں آ گئے ہیں، وہ اب کہتے ہیں 295 لگ گئے۔ لیکن دوسری طرف دیکھا جائے تو بات وہیں پہ آ جاتی ہے کہ عمران خان کو جس نے ستایا اس نے رکشہ چلایا، اچھا بھلا یہ یوٹیوب پہ وائرل، اچھے بھلے اس کے فالورز، اچھے بھلے اس کے سٹوڈنٹس، اب یہ آ گیا شکنجے میں۔ ایف آئی اے نے لینے سے انکار کر دیا ہے کہ اتنا سینسٹیو معاملہ ہے۔ یہ کہتا ہے کہ صرف سائفر والے معاملے میں وہ عمران خان کو پھانسی ہونی چاہیے۔ یہ پھانسی سنا چکا ہے عمران خان کو، عدالت بری کر چکی ہے، عدالت سائفر کو اڑا کے پھینک چکی ہے کہ دفع کرو، یہ کوئی کیس ہے؟ سائفر تھا، آیا، رجیم چینج آپریشن ہوا، عمران خان نے لوگوں کو دکھایا، ڈی جی آئی ایس آئی ندیم انجم نے عمران خان کی منتیں کی آخری رات کے لوگوں کو نہ بتائیں، اسمبلی میں نہ بتائیں، قومی مفاد ہے، عمران خان نے پھر بھی بتایا، سائبر حقیقت تھی۔ یہ کہہ رہا ہے کہ عمران خان کو سائبر پہ سزائے موت ہونی چاہیے، پھر بڑے بول آپ کو پتہ ہے۔ یہی تو ہم ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو سمجھاتے ہیں کہ کیوں 1000 سال کی سزائیں سنا رہے ہیں۔ آپ نے جانا ہے سر، آپ نے جانا ہے، یو ہیو ٹو گو۔ آپ سرکاری ملازم ہیں، چاہے آپ چیف ہیں، چاہے آپ سیکٹر کمانڈر ہیں، چاہے جو آپ نے جانا ہے۔ یہ بات تو سیاسی جماعتوں کو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ ہو کیا رہا ہے، یہ ملک میں تماشا کیا لگا ہوا ہے۔ آپ نے تو جانا ہے، جو مرضی کر لیں، آپ نے جانا ہے۔ آپ اعجاز الحق کو لانچ کریں، آپ خوج آصف کو، پھر ابھی آپ نے اپنے بچے کھانا شروع کر دیے ہیں۔ اس بندے کو پہلے چابی بھری یہ بھی ہوا میں اڑ گیا کہ آپ بس جی بھائی لوگوں کا ہاتھ ہے میرے سر پہ، اور یہ بھانڈ مار بیٹھا۔ یہ خواب بھی سناتا ہے کہ مجھے خواب میں عمران خان ملے، اور میں نے عمران خان کو جو ہے وہ خواب میں کہا کہ آپ اکڑ خانی نہ دکھائیں، خالی اکڑ خانی نہ دکھائیں۔
اگر آپ کو اے سی کی آفر ہوتی ہے تو وہ آفر آپ قبول کر لیں، یہ انجینئر صاحب کہہ رہے ہیں، یہ انجینئر صاحب نے فرمایا۔ لیکن ہسٹری دیکھ لیں، عائشہ گل علیہ کو دیکھ لیں، اکبر ایس بابر کو دیکھ لیں، یہ آپ تازہ ترین محمد علی مرزا کو دیکھ لیں، پرویز خٹک کو دیکھ لیں، سب کو دیکھ لیں، جہانگیر ترین کو دیکھ لیں، لودھرا سے آرنا، علیم خان کو دیکھ لیں، اون چودھری سپلائر کو دیکھ لیں، سب کا یہی حال ہوتا ہے۔ محمد علی مرزا نے کہاں بچنا تھا، کیونکہ عمران خان کسی کا کچھ نہیں بگاڑتا۔ عمران خان فقیر منش آدمی ہے، درویش آدمی ہے، کسی سے کوئی دشمنی نہیں، کسی سے کوئی انتقام نہیں۔ عام بندے کا سوچنا، عام بندوں کی فلاح کے بارے میں سوچنا، بیٹھے بٹھائے انجینئر کے گلے میں فٹ ہو گیا یہ سارا معاملہ۔ لیکن یہ اپنی جگہ پہ حقیقت ہے کہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ محمد علی مرزا کو، جس طرح ہاشم کاکڑ نے کہا، تمام قانونی جو اس کا حق بنتا ہے اس کو مہیا کیا جائے، اس کی جان کی حفاظت کی جائے، اس کی اکیڈمی کی حفاظت کی جائے، اس کے اسٹوڈنٹس کی حفاظت کی جائے۔ یہ نہ ہو کہ خدا نہ خواستہ جو حکومت ہے، خدا نہ خواستہ وہ کسی موب کے حوالے کر دے اور کسی پیشی پہ کوئی اور مسئلہ ہو جائے، یا جو اس نے عیسائیوں کے بارے میں کہا وہ معاملہ شروع ہو جائے۔ تو یہ انتہائی سینسٹیو معاملہ ہے، اس پہ حکومت کو بہت احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ اور محمد علی مرزا کو، حالانکہ وہ عمران خان کے خلاف فضول بولتے رہے، ہمارا یہ مطالبہ ہے سارے قانونی حقوق محمد علی مرزا کو دیے جائیں اور اس کے بعد فیصلہ کیے جائے کہ انہوں نے کتنی غلطی کی ہے۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔